बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान का जॉनथन स्वान के साथ जो इंटरव्यू हुआ, उस पर हकीकत टीवी चैनल पर आपको पूरा इंटरव्यू उर्दू में ईच एंड एवरीथिंग ट्रांसलेट करके आपको उसकी वीडियो बना कर दी गई। लेकिन एक सवाल ऐसा है जो डायरेक्टली इमरान खान पर हिट किया गया है, क्योंकि इमरान खान ने कम से कम उनकी 2500 अरब डॉलर की इंडस्ट्री के ऊपर लात मारी है और वो इमरान खान को बेइज्जत करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देंगे। कोई और शख्स होता और उसने इमरान खान के ऊपर इस तरह की गुफ्तगू की होती तो शायद मामला और होता, लेकिन इंटरनेशनल सतह पर जब इमरान खान के बारे में ये बात कही गई तो फिर सोचिए उन्होंने कैसे जवाब दिए। सारी तफसीलात बताएंगे कि इस वक्त खुफिया ताकतें हर लिहाज से इमरान खान को कैसे नापसंद करती हैं और ये क्या सवाल था और किस इंडस्ट्री पर इमरान खान ने पाँव रखा है। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। सूरत हाल कुछ इस तरह है कि हालिया पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा नंबर 1 जो सूरत हाल है वो ये है कि बच्चों के साथ ज़्यादती, बदफेली, लड़कियों के साथ ज़्यादती, लड़कों की लड़कों के साथ। इमरान खान ने एक बात कही थी कि असल में औरतों के जो कपड़े हैं वो छोटे हैं, टाइट हैं, जिसके अंदर एक इश्तियाल पैदा होता है। तो इमरान खान पर उंगलियां उठी कि मदरसों के अंदर तो बच्चों ने पहना है, या छोटी बच्ची जो है उसने तो पूरे कपड़े पहने हैं, उसने कौन सा ऐसा किया है जिस पर तनकीद हुई। ये तमाम पूरी तरह इसके पस मंज़र में सारी गुफ्तगू करते हैं। सबसे पहले तो समझ लें सवाल जो इमरान खान की ज़ात पर किया गया। इमरान खान को ये कहा गया कि आपने एक हालिया गुफ्तगू करते हुए बात की है कि पाकिस्तान में ज़्यादती के केस हों या पाकिस्तान में जिस्मानी जो भी क्राइम होता है उस पर आपने एक तो लॉ की बात की, दूसरा आपने स्ट्रिक्ट नए लॉ लेकर आए जिस पर नामर्द बनाने के, तीसरा आपने जो अहम तरीन बात ये की कि किस तरह औरतें अगर हिजाब करें या पूरे कपड़े पहने तो आप ये टेम्पटेशन रोक सकते हैं और कोई भी मर्द उसकी विल पावर नहीं होगी फिर आपको हाथ लगा सके या वल्गैरिटी फैले या इसके जो भी कॉन्सिक्वेंसेस। अब सवाल करने वाले एंकर ने कहा कि एक तरफ तो औरत से ज्यादती होती है और आप उसी को कह रहे हैं कि वही जिम्मेदार है। इमरान खान ने कहा इट इज सच नॉनसेंस। मैंने ये नहीं कहा। सबसे पहले तो समझ लें मैंने क्या कहा। मैंने कहा कि कॉन्सेप्ट ऑफ पर्दा, आप पर्दा करते हैं, आप हिजाब लेते हैं, तो उसके बाद आप टेम्पटेशन रोकते हैं। असल में यूनाइटेड नेशन ने हालिया की रिपोर्ट जारी की जिसके अंदर बताया गया कि मर्दों के जज्बात किस तरह उभरते हैं। देखिए, नेटफ्लिक्स पर एक फिल्म आई है कुछ अर्सा पहले, वो है दिल्ली क्राइम के नाम से। आपको याद होगा कि 16 दिसंबर 2012 को, और ये तारीख का बदतरीन केस था जिससे पूरी दुनिया में भारत के खिलाफ एक नफरत हुई कि दिल्ली में एक चलती हुई बस में 6 लोग इज्तिमाई ज़्यादती करते हैं। और ये तारीख का इतनी बुरी सूरत हाल थी कि बताते हुए भी तकलीफ़ होती है कि खातून के अंदर जो अंतड़ियाँ और जो बहुत सारी चीज़ें थी बाहर वो निकाली गई। ये बदतरीन केस था। इसमें असल में जब दिल्ली पुलिस ने काम तो बहुत ज़बरदस्त किया, जिस पर दिल्ली क्राइम बनी, नेटफ्लिक्स पर आप देख सकते हैं, और उसके बाद पूरी दुनिया में इसको पजीराई मिली। इसमें जब बाद में पुलिस ने गिरफ्तार किया तो गिरफ्तार होने वालों ने कहा कि देखिए, होता यूँ है कि जब कोई औरत आती है वो इस तरह के कपड़े पहनती है तो हमारे अंदर इश्तियाल पैदा होते हैं, हमें दिल करता है हम नोच रहे। इस्लाम क्यों कहता है आप अपनी नज़रें नीची रखें? ये वो चीज़ है। आप अगर औरत को कहते हैं तो आपको मर्द को भी कहना चाहिए। ये चीज़ दोनों होनी चाहिए। अब असल में इसके बाद एक बहस छिड़ गई थी कि क्या भारत के अंदर ये काम होता है फलाना। उस फिल्म में आप जब देखते हैं तो आपको चीज़ें मिलती। असल में सूरत हाल ये होती है कि अब जब सर्वे बता रहे हैं कि चूँकि आप फहश फिल्में आसानी से अपने मोबाइल से देख सकते हैं, तस्वीर, तो फिल्मों के अंदर जो चीज़ दिखाई जाती है वो अलग होती है। अब जो कि कोई भी मर्द हो, उसकी बीवी उस तरह से उसको जिस्मानी तौर पर खुश नहीं करती जो फिल्मों में दिखाया जाता है, क्योंकि वो तो एक्ट हो रहा था, वो तो 4-4 घंटे में जाकर एक सीन बनता है। यहाँ पर ये समझते हैं ऐसा ही हो, उसकी वजह से उनकी बीवियाँ नहीं करती तो वो किसी को देखते हैं तो उनको जेलसी होती है। ख़ास तौर पर लोअर तबके में रोमांस का कॉन्सेप्ट तो है ही नहीं, तो वहाँ पर जब वो देखते हैं तो उनके अंदर इश्तियाल पैदा होता है। अब इसके बाद पूरी दुनिया में केस हुआ। यही बात जब इमरान खान ने कही तो ये सारे इमरान खान के खिलाफ हो गए, क्योंकि असल में आप ये देखें कि जो अंडर गारमेंट्स हैं, जो बिकनी और ये तमाम फैशन इंडस्ट्री,
یہ تقریباً 2000 ارب ڈالر کی انڈسٹری ہے پوری دنیا کے اندر، تمام چیزیں آپ ملا لیں۔ اگر آپ حجاب لیتے ہیں، آپ کور کرتے ہیں، تو وہ ساری کمپنیز تو بینکرپٹ ہو جائیں گی، ان کا کام کیسے چلے گا؟ مثال کے طور پر وکٹوریا سیکرٹ ایک اتنا بڑا برانڈ ہے، اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ نے جسم کے آزاد دکھانے ہیں، وہ بکتا ہے، انڈر گارمنٹس بکتے ہیں، پوری دنیا میں دھندا چلتا ہے۔ اگر حجاب لے لیں تو شیمپو کی انڈسٹری تو بند ہو جائے گی۔ تو عمران خان کے خلاف انٹرنیشنل تو کیمپین چلی، لیکن اب انٹرویو کرنے والے نے بھی ڈائریکٹلی عمران خان پر الزام لگایا۔ عمران خان نے کہا کہ ایک چیز آپ پہلے ذہن میں رکھیے گا، ہمارے یہاں پر کوئی نائٹ کلبز نہیں ہوتے، ہماری سوسائٹی ڈیفرنٹ ہے، یہاں جینے کا انداز ڈیفرنٹ ہے، یہاں پہلے کبھی ہوتا نہیں تھا کہ عورت اپنے جسم دکھائے، لباس دکھائے۔ اب جب یہ نئی چیز انٹروڈیوس ہمارے معاشرے میں ہوئی ہے تو لوگوں کے جذبات مجرور ہے۔ بالکل ٹھیک ہونے کا مثال کے طور پر پاکستان کی 60 سے 65% آبادی گاؤں میں رہتی، اب وہاں پر رومانس اور اس طرح کا کنسیپٹ نہیں ہے۔ وہاں جب وہ فلم دیکھتے ہیں یا کوئی بھی چیز دیکھتے ہیں تو ان کے جذبات مجروح ہوتے ہیں، وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے گھر میں کیوں نہیں ہوتا۔ اسی لیے آپ نے دیکھا موٹر وے کا واقعہ، وہ جنونی حد تک یہ کیفیت آ چکی ہے۔ بہرحال یہ مینٹالٹی بڑی خطرناک ہے، ایون کہ اب تو یہ صورتحال کسی نے برقع بھی پہنا تو نہیں چھوڑتے۔ اب عمران خان نے اس کو کلیئرلی بات کی کہ اس کے کانسیکوینسز ہیں سوسائٹی کے۔ عمران خان کو پوچھا گیا کہ آپ صرف اتنا بتا دیں کہ عورت کا اس میں کیا، پہنے لینے کا اس میں کیا صورتحال ہے، کوئی وہ کیسے ذمہ دار ہو سکتی ہے مرد کو ابھارنے میں؟ خان نے کہا کہ اگر کوئی عورت چھوٹے کپڑے پہن رہی ہے تو وہ مردوں کو ضرور ابھارتی ہے، یا تو مرد روبوٹ ہو تو سمجھ آتی ہے، یہ کامن سینس کی بات ہے۔ خان نے کہا یورپ کے اندر یہ چیز نہیں ہوتی، امریکہ میں نہیں ہوتی، پاکستان میں یہ چیز پائی جاتی ہے۔ پھر اس نے کہا کہ آپ مجھے صرف اتنا بتا دیں، میں معافی چاہتا ہوں، جب آپ کرکٹ سٹار تھے تو آپ کو دیکھا جا سکتا ہے کہ آپ پلے بوائے تھے، آپ جانتے ہیں آپ کی ایسی تصاویر ہیں جو بیڈ روم کے اندر آپ نے شرٹیں اتاریں، ظاہر سی بات ہے بیچ کے اوپر عمران خان کی تصاویر آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، وہ مناظر سارے۔ عمران خان کو تنقید کی گئی کہ آپ جب پلے بوائے تھے، آپ جب کرکٹ سٹار تھے، آپ دیکھیے ہمت دیکھیے اس شخص کی کہ اس نے کویسچن پوچھ لیا، اور ہمت دیکھیے عمران خان کی کہ اس نے یہ نہیں کہا کہ آپ یہ پارٹ کینسل کر دیں۔ عمران خان نے اس کا جواب دیا، اس نے کہا کہ آپ نے یاشی کی تو ٹھیک ہے، اب کوئی دوسرا کرے تو آپ کو غصہ چلتا ہے۔ عمران خان نے کہا دیکھیں بات میری ذات کی حد تک نہیں ہے، ٹھیک ہے، میں آپ کو کلیئر کر دینا چاہتا ہوں کہ اگر میری ذات کی حد تک بات ہوتی تو وہ الگ بات ہے، یہ میری سوسائٹی کی بات ہے، میں پرائم منسٹر ہوں، یہاں پر سوسائٹی بیہیو کرتی ہے۔ دیکھیے آپ کسی شخص کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نے توبہ کر لی، فلانا کر لی، وہ آپ کو کہے گا اچھا تم نے کر لی تو ہمیں بھی چانس ہو۔ اگر کوئی شخص سوسائٹی بہتر کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو اس کو اس طرح کہا جاتا ہے کہ آپ نے اپنے دور کے اندر یہ تمام ننگ دھڑنگ کام کیے اور اب آپ لوگوں کے دور۔ عمران خان نے کہا میں پرائم منسٹر ہوں، میری ذمہ داری ہے میں اپنی سوسائٹی کو اس چیز سے بچاؤں، لہٰذا اس پوری صورتحال کے اندر ہمارے یہاں پر یہ چیز الاؤ نہیں۔ اسی لیے میں نے کہا کہ عورت یہاں پر اگر پردہ کرتی ہے تو کرائم ریٹ کم ہوتے ہیں۔ دیکھیے ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا، دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو ٹیمپٹیشن ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں، مرد کو بھی نگاہ نیچے رکھوائیں، یہ قرآن کا حکم ہے۔ آپ سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے یہ کام کروائیں، آپ 2-4 لوگوں کو سزا دیں، آپ دیکھیں معاملہ کیسے جاتا ہے۔ لہٰذا اس پوری صورتحال کے اندر عمران خان نے جواب دیا اور زبردست جواب دیا، کیونکہ اب انٹرنیشنل خفیہ طاقتیں عمران خان سے خوش نہیں ہیں کہ وہ اسلام کا کوئی بھی قانون عمل درآمد اس پر کروائیں تو یہ معاملہ چلتا۔ آپ مفتی کو دیکھ لیں، اب مفتی عزیز الرحمان، اس کا کیس عمران خان خود آگے بڑھے اور آگے بڑھ کر انہوں نے اس کو حل کروانے میں کردار ادا کیا کہ اسلام کا نام بدنام ہو رہا ہے۔ اس پورے کھیل کے اندر ایک بڑا ٹف کویسچن پوچھا گیا کہ آپ یہ کام شرٹیں اتار کر کرتے رہے، اب کوئی دوسرا کرے تو آپ کو تکلیف ہوتی ہے، لیکن ہمت ہے کسی بھی پرائم منسٹر کی کہ وہ اس پورے کھیل میں 80 منٹ کا انٹرویو تھا، 12 منٹ تک محدود کروایا گیا۔ عمران خان چاہتے تو یہ سین کٹوا سکتے تھے لیکن انہوں نے نہیں کٹوایا۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔